सब्सक्राइब करें ज़िया टीवी चैनल को और बेल आइकन को दबा दें नई वीडियोस हर दिन हासिल करने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, तो आज है संडे फाइनली, और आज के दिन मैं इंशाल्लाह आपके कमेंट्स का रिप्लाई और जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो प्लीज़ अगर आप भी कोई आपके मन में भी सवाल है तो आप इसी वीडियो में अपना कमेंट ज़रूर किया करें, ताकि मैं नेक्स्ट संडे को इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब देने की कोशिश करूं। तो आज की इस वीडियो में हमने दो भाइयों के सवालात और कमेंट्स को लिए हैं, जिनमें पहले जो है मुदस्सिर भाई हैं ये, और इन्होंने सवाल किया है कि हालात हाज़रा पर मश्क कैसे की जाए। देखें, हालात हाज़रा पर मश्क करने के लिए आप कुछ चीज़ों को सामने रखें, ताकि आपके सामने जो है अनावीन और टॉपिक्स जो हैं वो लेटेस्ट टॉपिक्स रहें। तो लेटेस्ट टॉपिक्स के लिए आपको अखबार का मुताला करना चाहिए। अखबारात में मौजूदा हालात हमारे समाज के, माशरे के, देश के, मुल्क के जो होते हैं उससे रिलेटेड ही उसमें जो है टॉपिक्स और मज़मून शाये होते हैं। तो आप जो है अखबारात का ज़रूर मुताला करें और उससे आप अख़ज़ करें कि अभी माहौल क्या है, माशरे में क्या सब चल रहा है, हमारे वतन के अंदर, मुल्क के अंदर क्या सब चल रहा है, कहाँ कहाँ क्या कमियां हैं, क्या कोताहियां हैं, क्या निज़ाम है, क्या कानून है, वगैरह वगैरह। तो सारी आपको रिपोर्ट्स मिल जाएंगी आपको अखबार के ज़रिए। तो इसमें मैं कहूँगा कि बेहतर है आप उर्दू अखबार का मुताला करें। और इस सिलसिले में दूसरी चीज़ अगर अर्ज़ करूँ तो वो है कि आप जो है मुजल्ला होता है ना, महानामा, जो मदरसे से निकलता है या किसी और तंजीम की तरफ से निकलता है, तो उन सब चीज़ों को आप पढ़ें। हालांकि ये बात मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ, लेकिन मैं यहाँ आपके जवाब देता चलूँ कि वहाँ जो मदरसे से रसाइल निकलते हैं, जराइद निकलते हैं, जो मुजल्ला निकलता है महानामा, उसको भी आप पढ़ें। उसमें भी आपको लेटेस्ट टॉपिक्स और अनावीन उसमें आपको मिल जाएंगे। उससे आपको अख़ज़ सिर्फ़ ये करना है कि हमारा मौजू क्या होना चाहिए, और उससे रिलेटेड उसमें जो भी टॉपिक्स है उसको आप लें कि आजकल जो हालात चल रहे हैं मुल्क के, उस पर हम बयान करने की कोशिश करें। देखिए, ये जो पॉइंट्स होता है ना, हालात हाज़रा पर बयान करना, ये मैंने 10 टॉपिक्स इस पर आपको दिए थे पिछली वीडियोस में। आपने नहीं देखी है तो मैं दे दूंगा इसके लास्ट में, आप वहाँ जाके देख लें कि 10 अहम सुलगते अनावीन ये मैंने दिया था। उसमें बहुत अच्छे अच्छे हालात हाज़रा पर टॉपिक्स मैंने अख़ज़ किए थे। तो उसको आप जब बयान करते, कोई भी लेटेस्ट टॉपिक्स हो, तो लोगों की तवज्जो उस पर जो है ना बहुत ज़बरदस्त होती है, लोग उसको सुनते हैं। चूँकि अभी जो माहौल चलता है तो लोग उसको जो है बहुत गौर से सुनते हैं, और उसमें सारे लोगों का जो है ना उस पर जो है नज़र होती है, सारे लोगों की तवज्जो होती है जो चल रहा होता है लेटेस्ट बिल्कुल। तो आप क्या कि मैं तो कहूँगा कि सारे जो हम लोग जैसे मुक़र्रिर हैं, ख़तीब हैं, इमाम हैं, उन सबको चाहिए कि हालात हाज़रा पर ही जो है ज़्यादा कोशिश की जाए कि बयान किया जाए। तो इसको ज़्यादा लोग लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, उनके मसाइल का हल भी इसके अंदर मौजूद होता है। तो ख़ुलासा ये कि आप अखबारात का मुताला करें, और इसी तरह से मदारिस से, मकातिब से, मसाजिद से और तंजीम जो भी जमीयत जमात है उनसे जो मजल्ले और महानामे निकलते हैं उसका भी आप मुताला करें। ये दो चीज़ें इंशाल्लाह आपको लेटेस्ट हालात के लिए जो है आपकी रहनुमाई और रहबरी करेगा इंशाल्लाह। तो ये रहा आपके सवाल का जवाब। उम्मीद करूंगा कि आपको पसंद आएगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और शेयर भी कर देना, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लेना, ठीक है। क्या है मोहम्मद अजीम भाई के कमेंट्स को, और ये लिखते हैं कि जिनको तकरीर की मश्क नहीं है वो हर हफ्ते नए मौजू पर तकरीर कैसे करें। तो देखें, जिन लोगों को, जो लोग नए हैं, इस लाइन में आए हैं, जिनको तजर्बा नहीं है, तो वो उन लोगों के लिए और भी ज़्यादा बेहतर है कि हर हफ्ते जो है ना नए मौजू पर ही तकरीर करें। नए मौजू पर तकरीर करने के लिए ये आसान है इस चीज़ के बनिस्बत कि आप उसी मौजू पर दूसरे जुमा बयान करें। जी, आपको समझना होगा कि आप अगर एक ही मौजू पर हर जुमा बयान करते हैं या 2-4 जुमे बयान करते हैं, तो आपको मज़ीद मुताले की और वसी मुताले की ज़रूरत होती है। जी, मज़ीद मुताले की और वसी और कसीर मुताले की ज़रूरत होगी, चूँकि जब तक आपके पास इल्म नहीं होगा, किसी भी टॉपिक को, किसी भी मौजू को आप बढ़ा ही नहीं सकते। बढ़ाने के लिए आप, जाहिर सी बात है कि नेक्स्ट जुमा जब आप बयान करेंगे तो नई चीज़ें बयान करेंगे, और नई चीज़ें बयान करेंगे तो उसी टॉपिक से रिलेटेड भी होना चाहिए और आपके पास मवाद भी होना चाहिए।
تو اس کے لیے وسیع مطالعے کی ضرورت ہوتی ہے میرے بھائی. تو آپ کے لیے تو بہتر یہ ہوگا جو لوگ نئے ہیں ان کے لیے کہ ہر ہفتے اپنے موضوع کو چینج کرے بھائی. موضوع چینج کرنا آسان ہے، نیا موضوع اخذ کرنا، نئے موضوع کا انتخاب کرنا یہ آسان ہے بنسبت اس کے کہ آپ جو ہے اسی موضوع پر بات کرتے رہیں. تو آپ کو بہت سارے مطالعے کی ضرورت پڑتی ہے، بہت سارے مواد کی ضرورت پڑتی ہے، قرآنی آیات پھر چاہیے، اس سے ریلیٹڈ مزید. تو کوئی ایسا ٹاپک بھی ہوتا ہے جس پر آپ کو جس کو آپ بہت زیادہ لمبا نہیں کھینچ پاتے ہیں اور نہیں کھینچ سکتے ہیں چونکہ مختصر اس میں آیات ہوتی ہیں، احادیث ہوتی ہیں، الا یہ کہ کوئی بہت عالم ہے بڑا جاننے والا تو اس چیز کو وہ اپنے تئیں جو ہے اس کو لمبا کر سکتا ہے اور لمبا کر لیتا ہے. لیکن اگر آپ نئے ہیں تو یہ آسان ہے آپ کے لیے کہ آپ جو ہے ہر جمعے جو نا نئے ٹاپک پر ہی تقریر کریں. اور نئے ٹاپکس تو اتنے سارے ہیں کہ اس کے لیے انتخاب کے لیے کوئی آپ کو جو ہے مشکل نہیں ہے کہ آپ کسی بھی ٹاپک کا انتخاب کریں. یہ مشکل کام نہیں ہے. آپ بہت سارے عناوین ہیں، بہت سارے ٹاپکس ہیں، آپ کو ہزاروں ٹاپکس مل جائیں گے، لیکن ایک موضوع پر آپ کو ریگولر تقریر کرنا ہے یہ مشکل کام ہے. اس بات کو سمجھ لیں آپ، یہ مشکل کام ہے. یہ آپ حالی جو نئے لوگ آئے ہیں وہ نہیں کر سکتے چونکہ آپ ظاہر سی بات ہے جب آپ ایک موضوع پر بیان کریں گے بھائی میرے تو مطالعے کی بہت ضرورت پڑے گی. اس پر مزید جو آیتیں آپ نے بیان کی ہیں ظاہر سی بات ان آیات کو آپ تو نیکسٹ جمعہ آپ انہی کو تو بیان نہیں کریں گے، مزید نئی آیات آپ لائیں گے، نئی احادیث لائیں گے، نئی واقعات لائیں گے، نئی باتیں لائیں گے، ٹاپک آپ کا وہی ہوگا. تو اس میں بہت جو ہے مطالعے کی ضرورت پڑ سکتی ہے. تو میں تو یہ کہوں گا آپ کو کہ آپ اگر نئے ہیں یا جو لوگ بھی نئے ہیں تو وہ جو ہے نا ہر جمعے اپنا ٹاپک بدلیں، اپنا عنوان چینج کریں. اب ایک عنوان پہ آپ کو تو الحمدللہ کہیں نہ کہیں سے جو مواد مل ہی جائیں گے، آیات مل ہی جائیں گی، احادیث مل ہی جائیں گی، واقعات مل ہی جائیں گے اور باتیں بھی مل جائیں گی. تو یہ آسان ہے بنسبت اس کے کہ آپ ایک ٹاپک پر جو ہے نیکسٹ جمعہ بیان کریں. تو فائنلی آپ کو میں یہ صلاح دوں گا، مشورہ دوں گا اور آپ جیسے ہمارے جیسے جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کو کہ بھائی ہر جمعے آپ ٹاپک کو چینج کریں. تو اس سے لوگوں کی دلچسپی بھی باقی رہتی ہے. ورنہ بعض لوگ ہوتے ہیں نا شکایت کرتے ہیں اے مولانا تو ایک ہی ٹاپک کو لمرائے ہوئے ہیں، کئی جمعے بیان کرتے ہیں. تو لوگوں کی حال کبھی ہوتا ہے ایسا کہ اگر ہم کچھ اچھی چیز نہیں بیان کے نیکسٹ جمعہ تو لوگوں کی توجہ ختم ہوتی رہتی ہے، لوگ بدظن بھی ہوتے ہیں کہ ایک ہی موضوع کو کھینچے جا رہے ہیں. تو یہ اس چیز سے اچھی ہے کہ آپ ہر جمعہ کو جو ٹاپک چینج کر دیں تو لوگوں کی جو ہے توجہ لوگوں کی جو ہے اس میں بنی رہے گی. تو میں چاہوں گا کہ آپ بھی جو اپنا موضوع چینج کر دیا کریں. امید ہے کہ آپ کو آپ کا جواب مل گیا ہوگا. پلیز تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور اگر کوئی سوال ہو تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اس دین والی ویڈیو میں اپنا کومنٹ ضرور کیا کریں. کوئی بھی کسی بھی طرح کا ہو، چاہے وہ ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہو، تقریر سے متعلق ہو، نعت سے متعلق ہو، ہم سے متعلق ہو، غزل، یعنی کوئی بھی آپ کا سوال ہو تو وہ سارے سوالات کا انشاءاللہ میں اس میں جواب دینے کی کوشش کروں گا. تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر کے جائیں اور ہمارا اس ساتھ تعاون بھی کریں. آپ جیسے اپنے لوگوں کو اس چینل سے جوڑنے کی کوشش کریں تاکہ اس کو ہم مزید اور بڑھائیں، تاکہ ہم جیسے کم پڑھے لکھے آپ جیسے لوگ جو ہے اس سے فائدہ اٹھائیں. جو لوگ اس لائن میں نئے آئے ہیں ان کو کچھ تجربہ ہم سے ہو جائے، چونکہ ہم اس لائن میں 2 سال سے ظاہر سی بات ہے پرانے ہیں تو ہمیں 2 سال کا تجربہ ہے، ہم 5 سال سے پرانے ہیں تو ہمیں 5 سال کا تجربہ ہے. لیکن اگر آپ پہلی مرتبہ آتے ہیں اس لائن میں تو آپ کے پاس وہ تجربہ نہیں ہوتا، علم ہوتا ہے لیکن تجربہ نہیں ہوتا. علم کے ساتھ تجربے کی بھی ضرورت پڑتی ہے. تو مجھے ان چیزوں کا جو تجربہ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، آپ کو بتلانے کی کوشش کرتا ہوں. تو ملتا ہوں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.